DHQ हॉस्पिटल जंग में गायनी डिपार्टमेंट की डॉक्टर्स की गफलत, गायनी वार्ड में मरीजा को मुनासिब तिब्बी सहूलियात की अदम फराहमी, शहरी की शिकायत पर हॉस्पिटल इंतजामिया का डॉक्टर्स के खिलाफ एक्शन। सिटी 41 ने डॉक्टर के खिलाफ इंक्वायरी की रिपोर्ट हासिल कर ली। इंक्वायरी रिपोर्ट में डॉक्टर समेत स्टाफ नर्स को कसूरवार ठहराया गया। तफसीलात जान लेते हैं वसीम अजीज से। जी वसीम, बताइएगा। बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में मरीजों की मुश्किलात कम ना हुई। गायनी वार्ड में डॉक्टर्स की गफलत के बाइस से जो है वो मरीजों की जिंदगियां अजीरन होगी। गायनी वार्ड में चंद रोज़ कबल आने वाली मरीज़ा को मुनासिब तिब्बी सहूलियात फराम ना करने पर जो है वो उसकी तबीयत नासाज होगी, जिसके बाइस उसको अलाइड हॉस्पिटल जो है वो मुंतकिल कर दिया गया। ताहम लवाहिकीन की जानिब से डिप्टी कमिश्नर को दरख्वास्त दी गई कि इस मामले पर जो है वो इंक्वायरी करवाई जाए। ताहम डिप्टी कमिश्नर की जानिब से CEO हेल्थ के ज़ेर निगरानी जो है वो इंक्वायरी करवाने का हुक्म दिया गया। CEO हेल्थ ने इंक्वायरी के लिए जो है डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर 2 डॉक्टर अरशद बशीर को जो है वो नामजद किया और डॉक्टर अरशद बशीर की ज़ेर निगरानी 4 रुकनी जो इंक्वायरी कमेटी थी उसने तहकीकात मुकम्मल की, जिसमें मुख्तलिफ डॉक्टर्स हैं, जिसमें गायनाकोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर रेहाना जरी, इसी के साथ डॉक्टर बुशरा नज़ीर, डॉक्टर इफ़त सियाल और WMO हैं डॉक्टर अम्मारा, डॉक्टर मरियम, जबकि डॉक्टर समर इकबाल और स्टाफ नर्स को जो है वो इस इंक्वायरी में दोषी ठहराया गया है। इंक्वायरी मुकम्मल करने के बाद इंक्वायरी रिपोर्ट जो है वो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिस में जमा करवा दी गई है। ताहम जो है वो डॉक्टर्स की जानिब से इस इंक्वायरी पर अदम तहफ़्फ़ुज़ का, अदम एतमाद का जो है वो इज़हार किया गया है और इन डॉक्टर्स ने CEO हेल्थ को दोबारा इंक्वायरी करवाने की दरख्वास्त भी जमा करवा दी गई है। ताहम मरीज़ों की जानिब से पहले भी इस तरह के शिकायत किए जा रहे थे। ताहम अब जो है वो इन डॉक्टर्स के खिलाफ महकमाना कार्रवाई का भी जो है वो सिफारिश की गई है इंक्वायरी कमेटी के मेंबरान की जानिब से। उन्होंने इसमें इंक्वायरी कमेटी में जो है वो वसीम वाज़ेह अपडेट तौर कर पर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद हाउसिंग सोसाइटी सरकारी तरक्याती स्कीमों को मुतासर करने लगी। महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के मातहत जड़ावाला चक नंबर 74, 75 और 77 पे वाटर सप्लाई की स्कीमें मुतासर। हाउसिंग सोसाइटीज की तजावुजात की वजह से वाटर सप्लाई की स्कीमों पर काम रुक गया। महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग ने महकमा नहार को स्कीमों के लिए NOC जारी करने की इस्तदा कर दी। प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज की हदूद में नहर के तरफ जगह क्लियर कराई जाए। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के मतहत जड़ावाला में चक नंबर 75, 77 और 74 की वाटर सप्लाई की स्कीम इल्तवा का शिकार हैं। निजी हाउसिंग सोसाइटी की गैर कानूनी तमीरात की वजह से ये तमाम तर स्कीमें मुतासर हो चुकी हैं। 1 करोड़ 90 लाख की लागत से इन स्कीमों पर काम शुरू किया जाना था, लेकिन ताहाल गैर कानूनी तमीरात की वजह से स्कीमें इल्तवा का शिकार हैं और केनाल एक्सप्रेस वे के दोनों तरफ में जो है वो वाटर सप्लाई के हवाले से पाइप की तनसीब लाने का काम है वो महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की जानब से सरंजाम दिया जाना था। इसी हवाले से महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की जानब से महकमा इनहार को मरासला लिखा गया है। मरासले में इस्तदा की गई है कि जल्द से जल्द प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी से मुल्हक्का जितनी भी हदूद हैं वहाँ पर काम शुरू करने के हवाले से NOC जारी किया जाए और इसी हवाले से NOC जारी करने के बाद जो है वो तमाम तौर पर जो महकमा इनहार के अंडर जो जगह है वो महकमा पब्लिक हेल्थ एंड डिपार्टमेंट को जो ट्रांसफ़र की जाए ताकि वहाँ पर पाइपलाइन की तनसीब के हवाले से काम शुरू किया जा सके। अलबत्ता जो है वो निजी हाउसिंग सोसाइटी की गैर कानूनी तमीरात की वजह से जो है वो वाटर सप्लाई की स्कीमें मुतासर हैं और इस मामले के हवाले से जो है वो डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को भी आगाही दी गई और तमाम तर जो अखराजात हैं वो सरकारी खजाने की बजाय प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी से। इमरान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। खुर्दनी इजलास में किसानों की अदम दिलचस्पी का मामला। अयूब रिसर्च साइंसदानों ने सूरजमुखी का हदफ बढ़ाने का इंदिया दे दिया। सरसों के नौला की रवां बरस कम काश्त हुई है। तफसीलात जानते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, बताइएगा। बात करें यहाँ पर ऑयल सीड के हवाले से तो इस बार लोगों का रुझान बड़ा कम रहा है और किसानों की जानब से किनोला और सरसों में बहुत कम जो है वो काश्त की गई। वजह ये बताई जा रही है कि पिछले बरस में किनोला का, सरसों का रेट बड़ा कम रहा है और 8,000 की बजाय 4500 रुपये तक भी बिकती रही है, जिस पर किसान रवां बरस खासे मायूस रहे हैं और इस बार किनोला और जो है वो सरसों बहुत कम काश्त हुई है, इसमें कमी होने लगी है। तो इस सिलसिले में यूब सर ज़राई तहकीकाती इदारे की जानब से कोशिश की जा रही है कि आने वाले दिनों में सूरजमुखी की जो पैदावार बढ़ाई जाए और इस सिलसिले में कोशिश की जा रही है कि यहाँ पर जो भी किसान
ابھی گندم لگانے والے باقی رہتے ہیں، انہیں قائل کیا جا رہا ہے کہ وہ سن فلاور کی کاشت کرے، اچھے بیج تیار کیے جا رہے ہیں، اور اس کا مقصد یہی ہے کہ یہاں پر جو ملک کی سطح پر جو زر مبادلہ باہر بیچنا پڑتا ہے، جتنی بھی خوردنی اجناس باہر سے منگوانی پڑتی ہیں، اور یہ ایک محتاط اندازے کے مطابق $5 بلین تک کا جو زر مبادلہ وہ اس پر لگتا ہے، تو اس کوشش کی جا رہی ہے کہ ملکی لیول پر اس کو بڑھایا جائے، تاہم کسانوں کی جانب سے ابھی تک عدم دلچسپی عبدالرحمان اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ فیصل آباد میں لیگی رہنما خواجہ محمد رضوان حلقے کے عوام کی خدمت میں پیش UC 121 کے مکینوں کو گھروں کی دہلیز پر شناختی کارڈ بنانے کی سہولت فراہم۔ نائب سٹی صدر میاں کاشف محمود پاشا نے نادرا موبائل رجسٹریشن وین کا اہتمام کیا۔ فیصل آباد میں امیدوار برائے MPA PP 117 خواجہ محمد رضوان کے حلقے کی UC 121 کے مکینوں کو گھروں کی دہلیز پر شناخت کی کارڈ بنانے کی سہولت دی گئی۔ اہل UC نے بڑے پیمانے شناختی کارڈ بنانے کے لیے درخواست جمع کرائی۔ نائب سٹی صدر نولک میاں کاشف محمود پاشا نے اہل علاقہ کی رہنمائی بھی کی اور نادرا موبائل رجسٹریشن وین کا بڑے پیمانے پر فائدہ اٹھاتے ہوئے شناختی کارڈ بنانے پر زور دیا۔ اہل علاقہ نے خواجہ محمد رضوان اور میاں کاشف محمود پاشا کا شکریہ ادا کیا۔ چائے کے شوقین فیصل آبادیوں نے ڈھابوں کا رخ کر لیا۔ چائے اور دوستوں کے ہمراہ گپ شپ کر کے شہری لطف اندوز ہونے لگے۔ کہتے ہیں دوستوں کے ہمراہ آ کر چائے پینے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ شہری کہتے ہیں دوستوں کے ہمراہ آ کر چائے پینے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ چائے کے شوقین فیصل آبادیوں نے ڈھابوں کا رخ کر لیا۔ چائے اور دوستوں کے ہمراہ گپ شپ کر کے شہری لطف اندوز ہونے لگے۔ کہتے ہیں دوستوں کے ہمراہ آ کر چائے پینے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں ارسلان دورانی سے۔ جی ارسلان، بتائیے گا۔ جی بالکل، چائے کے شوقین فیصل آبادیوں نے مختلف ڈھابوں کا رخ کر لیا ہے، اور اس وقت میں ڈھابے پر موجود ہوں چائے کے، جہاں پر شہری دوستوں کے ہمراہ آ رہے ہیں، چائے انجوائے کر رہے ہیں۔ سردیوں میں چائے کے ساتھ گپ شپ جو ہے وہ بھی چلتی رہتی ہیں، لوڈو بھی کھیلتی ہیں، اس طرح کا کتنا جو وقت ہے، کوالٹی ٹائم وہ گزارتے ہیں۔ آئیے ان سے بات کرتے ہیں کیا کہتے ہیں اس حوالے سے۔ سب سے پہلے آپ بتائیں جی، دوستوں کے ساتھ آئے ہیں، کیسے انجوائے کر رہے ہیں چائے کو؟ جی بہت اچھا لگ رہا ہے۔ میرے ایک کزن آئے ہوئے ہیں جنگ سے، اسپیشل ان کو یہاں کا وزٹ کرانے کے لیے لے کے آیا ہوں جی، تو بہت اچھا لگ رہا ہے۔ سردی بھی ہے، اس کو انجوائے کر رہے ہیں بڑے اچھے طریقے کے ساتھ، تو انشاءاللہ آگے بھی آتے رہیں گے۔ جھنگ سے آئے ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں کہ جھنگ سے جو آئے ہیں آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ جھنگ سے آپ آئے ہیں، فیصل آباد میں آ کر آپ کو کیسا لگا؟ سب سے پہلے یہ بتائیں۔ اچھا لگا جی، سردی بھی کافی بڑھ رہی ہے، ادھر دھند بھی پڑ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ چائے پی آپ نے؟ ہاں چائے ابھی تو آ رہی ہے جناب، دیکھ نہیں رہے آپ۔ مزہ آ رہا ہے، انجوائے کر رہے ہیں، اور بھی دوست موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں۔ آپ بتائیں جی، دوستوں کے دوست ہوتے ہیں تو کیسا لگتا ہے ساتھ آ کے گپ شپ لگا کے؟ وہ گپ شپ یہی ہے کہ ویکینڈ پہ آ جاتے ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے تھوڑا سا گپ شپ ہو جاتا ہے اور تھوڑا سا چل ہو جاتا ہے، اس لیے فرائیڈے کو موسٹلی ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں ادھر چائے پیالی پہ۔ شوقین فیصل آبادیوں نے ڈھابوں کا رخ کر لیا۔ چائے اور دوستوں کے ہمراہ گپ شپ کر کے شہری لطف اندوز ہونے لگے۔ ارسلان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ الفلاح اسکول خیابان گارڈن فیصل آباد میں اسٹوڈنٹس گالا، بچوں کے لیے میوزیکل چیئر، جمپنگ کاسل، فوڈ سٹال سمیت مختلف تفریحی سرگرمیوں کا اہتمام کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر، بتائیے گا۔ جی، الفلاح اسکول خیابان گارڈن فیصل آباد میں آج ونٹر گالا کا اہتمام کیا گیا تاکہ بچوں کا اس دن کو یادگار بنایا جائے، کیونکہ کل سے موسم سرما کی چھٹیاں بھی ہونے جا رہی ہیں، تو بچوں کے لیے کیا کیا انتظام کیا گیا بچوں سے ہی جانتے ہیں، اور آج کا ان کا ونٹر گالا کیسا جا رہا ہے، کیا کہتی ہیں؟ تو آج کا ہمارا ونٹر گالا بہت مزے کا تھا۔ ہمارے یہاں پر بہت سی گیمز ہوئی، ایکٹیویٹیز، اور بہت سے فوڈ سٹال لگے۔ اس کے اندر ہمارے پاس میوزیکل چیئر، پاسنگ دا پلو، اور بہت زیادہ اسٹال لگے تھے ہمارے لیے، سوئنگز لگے تھے جن میں جمپنگ تھا اور ٹرینز تھی۔ ہم نے بہت انجوائے کیا۔ جی بالکل، جہاں پر بچے بھرپور انجوائے کر رہے ہیں، اور بھی اسٹوڈنٹ موجود ہیں، ان کی طرف جائیں گے۔ آپ بتائیں آج کا دن کیسا جا رہا ہے؟ میرا آج کا دن بہت اچھا رہا۔ میں نے بہت سارے گیمز کے لیے گول گپے وغیرہ کھائے، بہت زیادہ انجوائے کیا میں نے الفلاح اسکول میں۔ بالکل، یقینی طور پر اسکول میں پڑھائی کے علاوہ کوئی بھی ایکٹیویٹی کی جائے تو بچے بھرپور انجوائے کرتے ہیں۔ ٹیچر بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ میم، کتنا ضروری ہے کہ بچوں کو پڑھائی کے ساتھ ساتھ تھوڑا انٹرٹینمنٹ دی جائے تاکہ جو بوریت ایک محسوس کرتے ہیں بچے روٹین میں، اس سے تھوڑی سی ان کو چھٹی ملے اور ریفریش ہوں وہ؟ جی، آج کا جو دن ہم نے سیلیبریٹ کیا اس کا مین مقصد ہی یہ تھا کہ بچے پورا سال پڑھائی کرتے ہیں اور پڑھ کے تھک جاتے ہیں، اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ
विंटर की वेकेशन स्टार्ट होने वाली हैं, उसी चीज़ को हमने अपने माइंड में रखा और बच्चों के लिए एक ऐसा कंपटीशन हेल्ड किया जिसमें बच्चे इंजॉय कर सकें, जिसमें उनके लिए एक ही कदम पे स्विंग्स थे विंटर गाला में और उनके लिए गोल गप्पे, मैजिक शो, ये सारी चीज़ें थी जिससे बच्चे मतलब अपनी दिल की खुशियों का इजहार कर सके और माशाल्लाह बच्चों ने दिल भर के उसे इंजॉय किया। बिल्कुल, यकीनी तौर पर बच्चों को अगर मौका मिले पढ़ाई के अलावा कोई स्कूल में एक्टिव